अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। दवाखाने उस्मानिया के सुप्रिंटेंडेंट भी कोरोना से मुतासिर। आदिलाबाद में मनाई गई मुत्तहदा आंध्र प्रदेश के वजीर आला डॉक्टर वाईएस राजशेखर रेड्डी की यौम पैदाइश तकरीब, उनकी खिदमत को खिराज। तेलुगु के मशहूर फनकार निसार की कोरोना से मौत। मरकज के इज्तिमा में शरीक मलेशियाई शहरियों की जमानत मंजूर। और गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 22,752 मरीज, 482 अफराद फौत, मुल्क में 7.42 लाख मामले। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद के मशहूर उस्मानिया हॉस्पिटल के सुप्रिंटेंडेंट बी नागेंदर कोविड-19 से मुस्बत पाए गए हैं। कोरोना वबा के दौरान डॉक्टर नागेंदर, जो टीएस गवर्नमेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन के रुकन भी हैं, ने आउट पेशेंट मरीजों का इलाज जारी रखा था। साथ ही उन्होंने हॉस्पिटल के जनरल सर्जरी शोबे में भी खिदमत को जारी रखा। गुज़िश्ता चंद दिनों से वो तेलंगाना इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज गच्चीबौली के कामों की तकमील में भी मसरूफ थे। समझा जाता है कि मरीजों के इलाज के दौरान वो कोरोना से मुतासिर हो गए। कौमी सदर अम्बेडकर नेशनल कांग्रेस अलहाज नवाब मोहम्मद काजम अली खान साहब की मुकम्मल सेहतियाबी के लिए दुआओं का सिलसिला जारी है। इस मौके पर अर्शिया आमिरा खान ने नवाब काजम अली खान साहब की सेहतियाबी के लिए गुरबा में अनाज तकसीम किया और सबसे खास दुआओं की अपील भी की है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ऑल इंडिया नेशनल प्रेसिडेंट ऑफ अम्बेडकर नेशनल कांग्रेस जनाब अलहाज नवाब काजम अली खान साहब, जो कि इस वक्त केयर हॉस्पिटल में अलीम हैं, आप सबसे दुआ की अपील करती हूँ और मैं खुद भी दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला जल्द अज जल्द उनको सेहतियाब कर दे और अपने घर वापस लाएँ, जो कि हर दिन अजीज शख्सियत, मशहूर और मारूफ, हिंदुस्तान के कोने कोने में उनके चाहने वाले हैं। उनके सियासी जो खिदमात है, सिर्फ सियासी खिदमात ही नहीं बल्कि समाजी खिदमात भी उनकी लोग उनको याद कर रहे हैं और दुआएं कर रहे हैं उनकी सेहतियाबी के लिए। उनका ख्वाब था कि सर सैयद अहमद खां के नाम से हैदराबाद में एक यूनिवर्सिटी कायम की जाए। इंशाअल्लाह ताला ज़रूर ये काम उन्हीं के हाथों अंजाम होगा, वो ज़रूर सेहतियाब होंगे इंशाअल्लाह। तेलंगाना के मशहूर फनकार निसार की कोरोना वायरस से मौत हो गई। वो हैदराबाद के गच्चीबौली आरटीसी डिपो में कंडक्टर थे। उनकी उम्र 54 साल थी। वायरस से मुतासिर होने के बाद गांधी हॉस्पिटल में जेरे इलाज थे। निसार का आबाई वतन भोनगिर जिले के आलेर मंडल के सोदाला मौजे से है। वो तेलुगु के एक शायर और गुलकार भी थे। तेलंगाना तहरीक के दौरान उन्होंने काफी नज़में लिखी और पढ़ी थीं। मुत्तहदा रियासत आंध्र प्रदेश की आवाम के मसाइल को मालूम करना और उनको हल करना वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के वजीर आला वाईएस राजशेखर रेड्डी ने अपनी जिंदगी का नज़्बुल ऐन बना लिया था। अवाम की फलाह बहबूद के लिए उन्होंने अपने आप को वक्फ कर दिया था। किसानों के मसाइल मालूम करते हुए और उनके मुस्तकबिल के बारे में सोचते थे। इन ख्यालात का इजहार वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के स्टेट सेक्रेटरी व TTDLAC रुकन आदिलाबाद अनिल कुमार ने वाईएस राजशेखर रेड्डी की 71वीं सालगिरह मनाने के बाद मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए किया। अनिल कुमार ने कहा कि वाईएसआर राजशेखर रेड्डी अपने दौरे इख्तिदार में सेहत इंश्योरेंस, 104, 108 खिदमात, बच्चों की तालीमी तरक्की के लिए स्कॉलरशिप, किसानों के लिए मुफ्त बिजली और बहुत से फलाही स्कीमात को मुतारिफ करवाया था। ये उनकी जिंदगी का अजीम कारनामा है। उनकी खिदमात को हम भुला नहीं सकते। लॉकडाउन की वजह से माली तौर पर परेशान ऑटो के फाइनेंस की रकम अदा करने से खासिर एक नौजवान ने खुदकुशी कर ली। ये वाकया तेलंगाना के जिले नलगुंडे में पेश आया। जिले के चंडूर मंडल के कुंडापुर देहात से ताल्लुक रखने वाले 22 साला जी श्रीकांत ने कीड़े मार दवा पीकर खुदकुशी कर ली। उसने फाइनेंस पर ऑटो खरीदा था, जिसके जरिए वो अपने घर वालों को रोटी रोजी का इंतजाम कर रहा था। ताहम फाइनेंसर्स की जानिब से उस पर रकम की वापसी के लिए दबाव बढ़ता जा रहा था, जिससे तंग आकर उसने कीड़े मार दवा पीकर खुदकुशी कर ली। उस वाक़े पर उसके वालिदैन ने पुलिस से फाइनेंसर के खिलाफ शिकायत की है।
ریاست تلنگانہ کے ضلع کمرم بھیم آصف آباد میں گھریلو مسئلے پر جھگڑے کے بعد ایک بیوی نے حالت نشے میں شوہر کا گلا کاٹ دیا۔ پولیس نے کہا کہ ضلع کے رولا پہاڑ گاؤں کے رہنے والے 42 سالہ سرینیواس اور اس کی بیوی سوپنا میں اکثر جھگڑے ہوا کرتے تھے۔ ایک معمولی گھریلو مسئلے پر سرینیواس کی جانب سے کیے گئے جھگڑے کے بعد سوپنا نے برہمی میں نشے کی حالت میں اپنے شوہر کا گلا کاٹ دیا۔ واردات سے پہلے شوہر اور بیوی دونوں نے شراب پی تھی۔ دہلی میٹروپولیٹن مجسٹریٹ نے ملیشیا کے 122 شہریوں کی ضمانت منظور کر دی ہے جنہوں نے نظام الدین میں تبلیغی جماعت کے مرکز کے اجتماع میں شرکت کی تھی۔ ان پر ویزا کی شرائط کی خلاف ورزی کرنے، غیر قانونی طور پر مشنری سرگرمیوں میں ملوث ہونے اور حکومتی رہنمایانہ خطوط کی خلاف ورزی کرنے کا الزام عائد کیا گیا تھا جو ملک میں کووڈ-19 کی وبا کے بعد جاری کیا گیا تھا۔ اس حکم کے بعد چیف میٹروپولیٹن مجسٹریٹ گورمو بینا کور نے غیر ملکیوں کو 10,000 روپے کا شخصی مچلکے کے ساتھ ضمانت پر رہا ہونے کی ہدایت دی۔ درگاہ حضرت خواجہ بندے نواز رحمۃ اللہ علیہ کے 616ویں عرس شریف تقاریب کا آغاز ہو چکا ہے۔ کورونا کی وجہ سے سماجی دوری بنائے رکھتے ہوئے اور ماسک لگا کر ان تقاریب کا انعقاد عمل میں لایا گیا اور چادر گل پیش کی گئی۔ ملک میں کووڈ-19 کے بڑھتے قہر کے درمیان کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 7.42 لاکھ اور ہلاکتوں کی تعداد 20,642 ہو چکی ہے۔ مرکزی وزارت صحت کی جانب سے چہارشنبے کے روز جاری تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 22,752 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جس سے متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 7,42,417 ہو گئی ہے۔ اسی عرصے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 482 سے بڑھ کر 20,642 ہو گئی ہے۔ اس مدت کے دوران 16,883 مریض صحت مند ہوئے ہیں، جس سے شفایاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 4,56,831 ہو گئی ہے۔ ابھی ملک میں کورونا وائرس کے 2,64,944 فعال کیسز ہیں۔ وزارت داخلہ نے کانگریس اور گاندھی کنبے کے 3 ٹرسٹوں راجیو گاندھی فاؤنڈیشن، راجیو گاندھی چیریٹیبل ٹرسٹ اور اندرا گاندھی میموریل ٹرسٹ پر لگے الزامات کے بعد PMLA انکم ٹیکس ایکٹ اور FCRA کے مختلف قانونی التزامات کی خلاف ورزی کی جانچ کے لیے ایک جانچ کمیٹی کی تشکیل کی ہے۔ وزارت کے اس فیصلے کے بعد کئی کانگریس رہنماؤں کی مشکل بڑھ سکتی ہے۔ حال ہی میں کانگریس پارٹی سے جڑے کئی سینئر رہنماؤں اور چین سے جڑے فنڈنگ کنیکشن پر کافی چرچا ہوئی تھی۔ یہ جانچ PMLA، FCRA اور انکم ٹیکس کو لے کر ہوگی۔ بتایا گیا ہے کہ انفورسمنٹ ڈائریکٹر کے اسپیشل ڈائریکٹر سطح کے افسر جانچ کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ عالمی وبا کورونا وائرس سے متعلق باہمی اختلافات کے بعد امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے باضابطہ طور پر امریکہ کو ایک عالمی ادارے صحت سے الگ کر دیا ہے۔ امریکی رکن پارلیمنٹ باب مینڈیز نے منگل کے روز ٹویٹ کر کے یہ اطلاع فراہم کی۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کو صدر دفتر سے اطلاع موصول ہوئی ہے کہ امریکہ کورونا وبا کے دوران باضابطہ طور پر WHO سے الگ ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وبا کے بیچ ٹرمپ کا فیصلہ امریکہ کو الگ تھلگ کر دے گا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ دواخانہ عثمانیہ کے سپرنٹینڈنٹ بھی کورونا سے متاثر۔ عادل آباد میں منائی گئی متحدہ آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ ڈاکٹر وی ایس راجشیکھر ریڈی کی یوم پیدائش تقریب، ان کی خدمات کو خراج۔ تیلگو کے مشہور فنکار نثار کی کورونا سے موت۔ مرکز کے اجتماع میں شریک ملیشیائی شہریوں کی ضمانت منظور۔ اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے 22,752 مریض، 482 افراد فوت، ملک میں 7.42 لاکھ معاملے۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔